चेयरमैन सेनेट ने हुकूमती और अपोजिशन अरकान की मुखालिफत पर पुरतशद्दुद इंतहा पसंदी की रोकथाम का बिल 2023 रोक कर दिया। चेयरमैन सेनेट सादिक संदरानी की जेर सदारत होने वाले इजलास में पुरतशद्दुद इंतहा पसंदी की रोकथाम का बिल वज़ीर मुमलिकत शहादत ऐवान ने पेश किया, जिसके बाद चेयरमैन सेनेट ने मुजव्वज़ा बिल पर ऐवान से राय मांगी। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने लाहौर में मुख्तलिफ तरक्याती मनसूबों का संग बुनियाद रख दिया। मुख्तलिफ मनसूबों के संग बुनियाद रखने की तकरीब गवर्नर हाउस लाहौर में मुनक्किद हुई। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की तकरीब में बतौर मेहमान ख़ुसूसी शिरकत वज़ीर-ए-आज़म को मनसूबों बारे ब्रीफिंग दी। तकरीब में गवर्नर पंजाब मोहम्मद वलीउर रहमान, निगरान वज़ीर आला पंजाब मोहसिन रज़ा नकवी, वफाकी वज़ीर तवानाई सुरेंद्र शहीद, सूबाई वज़ीर सेहत डॉक्टर जावेद अकरम, कमिश्नर लाहौर मोहम्मद अली रंधावा और दीगर आला हुक्काम मौजूद थे। वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो सरकारी एक रोज़ा सरकारी दौरे पर मुत्तहिदा अरब अमारात पहुँच गए। मुत्तहिदा अरब अमारात के आला हुक्काम और पाकिस्तान के सफ़ीर फैसल नियाज़ तिरमिज़ी ने एयरपोर्ट पर वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो का इस्तकबाल किया। बिलावल भुट्टो मुत्तहिदा अरब अमारात के वज़ीर ख़ारजा शेख अब्दुल्ला बिन ज़ैद अल नहयान से मुलाकात करेंगे। दोनों बरातुल ममालिक के दरमियान दो तरफ़ा ताल्लुकात के तमाम पहलुओं पर तबादला ख्याल किया जाएगा। कोट छुटा में पुलिस मुकाबला, थाना झो कतरा की हवालात तोड़कर फरार होने वाले दोनों मुलजिम जख्मी हालत में गिरफ्तार। जख्मी मुलजिमान को तिब्बी इमदाद के लिए अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। सफाक जुनूनी मुलजिम अपने अंजाम को पहुंच गया। बुरेवाला में बीवी और बच्चों को असलहे के जोर पर यरगमाल बनाकर तशद्दुद का निशाना बनाने वाला मुलजिम मारा गया। मुलजिम काजी अहमद ने अपनी बीवी बच्चों को 3 माह से यरगमाल बना रखा था। मुलजिम ने छुरी के वार करके बेटे की आंखें भी जाया कर दी थी। पुलिस मुलजिम को घर से पिस्तौल की बरामदगी के बाद वापस ले जाया जा रहा था कि मुलजिम ने कांस्टेबल से सरकारी बंदूक छीनने की कोशिश की। इसी दौरान गोली चल जाने से मुलजिम हलाक हो गया। भोटकी पुलिस की कामयाब कार्रवाई, 1 माह कबल अगवा होने वाले 2 मुखियों को बाजियाब करा लिया। मुश्ताक अहमद और मोहम्मद उमर को डाकुओं ने पुरानी सरहद से मोहम्मद भारो से अगवा कर लिया था। ऑपरेशन एसएसपी घोटकी की जेर निगरानी डीएसपी एसएचओ ने किया। डाकुओं के चुंगल से आजाद मुखियों ने एसएसपी घोटकी तनवीर हुसैन का शुक्रिया अदा किया। कोटला और बाब अली खान में मामूली कलामी पर वॉलीबॉल का प्लेयर कत्ल। मुलजिम आमिर इलियास नशे में धुत था, घर की छत पर चढ़कर वसीम अंसर को गोलियां मार दी। ऐनी शाहिदीन के मुताबिक किसी किस्म की कलामी नहीं हुई। मकतूल वसीम अंसर मुलजिम आमिर के घर के करीब वॉलीबॉल का मैच खेल रहा था कि अचानक मुलजिम ने फायरिंग करके कत्ल कर दिया। अस्सलामुअलैकुम, कोहिनूर न्यूज के साथ मैं हूं अहमद बिलाल मंच। हेडलाइंस आपने मुलाहिजा की। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे एक शॉर्ट ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिए। बुलेटिन में खुश आमदीद नाज़रीन। बड़ी खबर से आपको आगाह करें कि कोट छुटा में पुलिस मुकाबला,
थाना झोकतरा की हवालात तोड़कर फरार होने वाले दोनों मुलजिम जख्मी हालत में गिरफ्तार हो गए। इस पर रिपोर्ट जानेंगे नजीर अंजुम अहमदानी से। जी बिल्कुल नाजरीन, आपको बता रहे हैं कि वजीर आजम शहबाज शरीफ ने लाहौर में मुख्तलिफ तरक्याती मनसूबों का संग बुनियाद रख दिया। तफसीलात के मुताबिक मुख्तलिफ मनसूबों के संग बुनियाद रखने की तकरीब गवर्नर हाउस लाहौर में मुनक्किद हुई। वजीर आजम शहबाज शरीफ ने तकरीब में बतौर मेहमान खसूसी शिरकत की। वजीर आजम को मनसूबों बारे ब्रीफिंग दी गई। तकरीब में गवर्नर पंजाब मोहम्मद बलीग रहमान, निगरान वजीर आला पंजाब मोहसिन रजा नकवी, वफाकी वजीर तवानाई खुरम दस्तगीर, सूबाई वजीर सेहत डॉक्टर जावेद अकरम, कमिश्नर लाहौर मोहम्मद अली रंधावा और दीगर आला हुक्काम मौजूद थे। इस दौरान आपको बता रहे हैं कि वजीर आजम शहबाज शरीफ ने लाहौर में मुख्तलिफ तरक्याती मनसूबों का संग बुनियाद रख दिया है। तफसीलात के मुताबिक मुख्तलिफ मनसूबों के संग बुनियाद रखने की तकरीब गवर्नर हाउस लाहौर में मुनक्किद हुई। वजीर आजम शहबाज शरीफ ने तकरीब में बतौर मेहमान खसूसी शिरकत की है। वजीर आजम को मनसूबों बारे ब्रीफिंग दी गई। तकरीब में गवर्नर पंजाब मोहम्मद बलीग रहमान, निगरान वजीर आला पंजाब मोहसिन रजा नकवी, वफाकी वजीर तवानाई खुरम दस्तगीर, सूबाई वजीर सेहत डॉक्टर जावेद अकरम, कमिश्नर लाहौर मोहम्मद अली रंधावा और दीगर आला हुकाम भी मौजूद थे। वजीर आजम शहबाज शरीफ का पुरमन आशूरा मुहर्रम के इनेकाद पर इजहार तशक्कुर। अपने जारी करदा बयान में वजीर आजम ने विफाकी वजीर दाखिला, तमाम सूबाई वज़राए, विफाकी और सूबाई हुकाम और सिक्योरिटी फोर्सेस को बेहतरीन इंतजाम पर शाबाश दी। कहा कि वज़राए आला, सूबाई और ज़िला इंतजामिया को बेहतरीन इंतजाम पर मुबारकबाद पेश करता हूँ। अमन अमान के नफाज को यकीनी बनाते हुए आशूरा के जुलूसों के लिए बेहतरीन इंतजाम किए गए। विफाकी और सूबाई महकमों और सिक्योरिटी के तमाम अदारों ने बेहतरीन इश्तराकी अमल से काम किया। वजीर आजम का कहना था कि पुलिस के अफसरान और जवानों को शाबाश देता हूँ जिन्होंने दिन रात सिक्योरिटी की खिदमत अंजाम दी। अल्हम्दुलिल्लाह सिक्योरिटी के बेहतरीन इंतजाम की वजह से कोई नाखुशगवार वाकया नहीं हुआ। चीन के नायब वजीर आजम 3 रोजा दौरे पर आज पाकिस्तान पहुंचेंगे। तर्जुमान दफ्तर खारजा के मुताबिक चीन के नायब वजीर आजम सी पैक की 10 साला तकरीबात में शिरकत करेंगे। चीनी मेहमान के हमरा आला सतह वफ्द भी पाकिस्तान आएगा। दफ्तर खारजा के मुताबिक सी पैक की 10वीं सालगिरह की तकरीबात में शिरकत के साथ चीनी नायब वजीर आजम सदर आरिफ अलवी और वजीर आजम शहबाज शरीफ से मुलाकात भी होगी। दोनों ममालिक के माबैन बाहमी और दफाई ताउन के फरोग पर मुफाहमती याददाश्तों पर दस्तखत किए जाएंगे। एलामिया के मुताबिक नायब चीनी वजीर आजम ने सी पैक और पाक चीन इक्तसादी ताल्लुकात में अहम किरदार अदा किया। सी पैक मनसूबों पर अमल दरामद में भी मुतहरिक रहे। चीनी नायब वजीर आजम का दौरा पाक चीन आला सतह के राब्तों का हिस्सा है। दूसरी जानब चीनी नायब वजीर आजम की आमद पर इस्लामाबाद में 31 जुलाई और 1 अगस्त को मकामी तातील का ऐलान किया गया। इस मौके पर सिक्योरिटी के फुल प्रूफ इंतजाम किए गए हैं। वजीर खारजा बिलावल भुट्टो जरदारी 1 रोजा सरकारी दौरे पर मुतहिदा अरब अमारात पहुंच गए। मुतहिदा अरब अमारात के आला हुकाम और पाकिस्तान के सफीर फैसल नयाज तिरमसी ने एयरपोर्ट पर वजीर खारजा बिलावल भुट्टो का इस्तकबाल किया। तर्जुमान दफ्तर खारजा के मुताबिक दौरे के दौरान वजीर खारजा बिलावल भुट्टो मुतहिदा अरब अमारात के वजीर खारजा शेख अब्दुल्ला बिन जैद अल नहयान से मुलाकात करेंगे। दोनों बरादर ममालिक के दरमियान दो तरफा ताल्लुकात के तमाम पहलुओं पर तबादला ख्याल किया जाएगा। तर्जुमान दफ्तर खारजा का कहना है कि वजीर खारजा मुतहिदा अरब अमारात के सदर शेख मोहम्मद बिन जैद के भाई के इंतकाल पर ताज़ियत करेंगे। वजीर खारजा बिलावल भुट्टो दुबई में बेनजीर भुट्टो के मुजस्मे की निकाब कुशाई की तकरीब में भी शिरकत करेंगे। निगरान वजीर आला पंजाब मोहसिन नकवी का सिविल सेक्रेटेरिएट का तफसीली दौरा। मुख्तलिफ शोबों में जारी तामीराती कामों का जायजा लिया। मोहसिन नकवी ने कहा कि चीफ सेक्रेटरी ने मुख्तसर अरसे में सिविल सेक्रेटेरिएट की तामीर और मुरम्मत और
تعزین و آرائش کے سلسلے میں شاندار اور مثالی اقدامات کیے ہیں۔ چیف سیکرٹری زاہد اختر زمان کے سول سیکرٹریٹ کے لیے قابل قدر اقدامات لائق تحسین ہیں۔ نگران وزیر اعلیٰ پنجاب نے محکمہ داخلہ کی زیر تعمیر عمارت کا بھی معائنہ کیا اور سول سیکرٹریٹ میں جاری تعمیراتی کاموں میں اعلیٰ معیار کو سراہتے ہوئے کام جلد مکمل کرنے کی ہدایت کی۔ چیف سیکرٹری زاہد اختر زمان نے جاری تعمیراتی کاموں اور تزئین و آرائش کے بارے میں وزیر اعلیٰ کو بریف کیا۔ چیف سیکرٹری زاہد اختر زمان، انسپیکٹر جنرل پولیس ڈاکٹر عثمان انور، ایڈیشنل چیف سیکرٹری داخلہ، کمشنر لاہور ڈویژن، سی سی پی او اور متعلقہ حکام بھی اس موقع پر موجود تھے۔ مسلم لیگ نون کو چھوڑ کر پی ٹی آئی میں جانے والے سابق ضلعی صدر کی پاکستان مسلم لیگ نون سے واپسی۔ پاکستان مسلم لیگ نون کے سابق ضلعی صدر ملک طارق اعوان نے چند سال قبل پی ٹی آئی جوائن کی تھی۔ ملک طارق اعوان نے نون لیگ میں واپسی کا اعلان وفاقی وزیر احسن اقبال سے ملاقات کے دوران کیا۔ اس موقع پر احسن اقبال کا کہنا تھا کہ ملک طارق کے پارٹی میں دوبارہ شمولیت کے اعلان کو خوش آمدید کہتا ہوں۔ ملک طارق اعوان ہمارے قدیمی ساتھی ہیں۔ درمیان میں کچھ بدگمانیاں ہوئی جو دور ہو گئی۔ کوئی بھی محب وطن پاکستانی 9 مئی کے بعد پی ٹی آئی کے ساتھ خود کو وابستہ رکھتا ہے تو یہ اس کے لیے بہت بڑا سوالیہ نشان ہے۔ انہوں نے کہا کہ پی ٹی آئی جو سیاست کر رہی ہے اس سیاست نہیں کہتے بلکہ ریاست اور ملک دشمنی کہتے ہیں۔ امریکہ کے اندر پی ٹی آئی کا سوشل میڈیا اور پی ٹی آئی کی تنظیم پاکستان کے خلاف جو گھناؤنی سازش کر رہی ہے اس پر جتنی بھی مذمت کی جائے کم ہے۔ پی ٹی آئی کا چہرہ عوام کے سامنے آ چکا۔ پاکستان مسلم لیگ نون واحد ہے جو پاکستان کو بحرانوں سے نکال سکتی ہے۔ وفاقی وزیر اطلاعات و نشریات مریم اورنگزیب نے روات میں 100 کلو واٹ ڈیجیٹل ڈی آر ایم میڈیم ویو ٹرانسمیٹر منصوبے کا سنگ بنیاد رکھ دیا۔ ریڈیو پاکستان روات پہنچنے پر وفاقی وزیر اطلاعات و نشریات مریم اورنگزیب کا پرتپاک استقبال کیا گیا۔ میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے وفاقی وزیر اطلاعات مریم اورنگزیب کا کہنا تھا کہ ریڈیو پاکستان اور پی ٹی وی ملک کا اثاثہ ہے۔ ریڈیو پاکستان کا آرکیو ڈیجیٹل ہو چکا ہے اور یہ جدید ٹرانسمیٹر ڈیجیٹل ریڈیو مونڈیال ٹیکنالوجی پر مبنی ہے۔ وفاقی وزیر اطلاعات نے کہا کہ وزیر اعظم جلد افتتاح کریں گے۔ اس جدید ٹرانسمیٹر کی تنصیب سے 33% بجلی کی بچت ہوگی۔ ریڈیو پاکستان کے 20 سے 14 میڈیم ویو اپنی عمر پوری کر چکے تھے۔ مریم اورنگزیب نے بتایا کہ ٹرانسمیٹر راولپنڈی کے نواحی علاقے روات میں نصب ہوگا جس کی تکمیل 2 سال میں ہوگی۔ اب ریڈیو پاکستان کی آواز اور نشریات 52 سے زائد ممالک تک سنی جا سکے گی۔ وفاقی وزیر اطلاعات و نشریات مریم اورنگزیب نے روات میں 100 کلو واٹ ڈیجیٹل ڈی آر ایم میڈیم ویو ٹرانسمیٹر منصوبے کا سنگ بنیاد رکھ دیا۔ ریڈیو پاکستان روات پہنچنے پر وفاقی وزیر اطلاعات و نشریات مریم اورنگزیب کا پرتپاک استقبال کیا گیا۔ میڈیا سے گفتگو کے دوران انہوں نے کہا کہ ریڈیو پاکستان اور پی ٹی وی ملک کا اثاثہ ہے۔ ریڈیو پاکستان کا آرکیو ڈیجیٹل ہو گیا ہے اور یہ جدید ٹرانسمیٹر ڈیجیٹل ریڈیو مونڈیال ٹیکنالوجی پر مبنی ہے۔ چیئرمین سینیٹ نے حکومتی اور اپوزیشن ارکان کی مخالفت پر پرتشدد انتہا پسندی کی روک تھام کا بل 2023 ڈراپ کر دیا۔ چیئرمین سینیٹ صادق سنجرانی کی زیر صدارت ہونے والے اجلاس میں پرتشدد انتہا پسندی کی روک تھام کا بل وزیر مملکت شہادت ایوان نے پیش کیا۔ بل پیش کرنے پر اپوزیشن ارکان اپنی نشستوں پر کھڑے ہو گئے، جس پر چیئرمین سینیٹ نے کہا کہ بل کمیٹی کو بھجوانے کا فیصلہ تو کرنے دیں، آپ کو بولنے کا موقع دیا جائے گا۔ پی ٹی آئی سینیٹر ہمایوں مہمن کا کہنا تھا کہ اتنا اہم بل ہے اور یہ لوگ کی زندگی پر اثر ڈالے گا۔ لگتا ہے رانا ثناء اللہ کا یہ بل تحریک انصاف کو الیکشن سے روکنے کا بل ہے۔ اس بل کے تمام شقوں سے تحریک انصاف کے خلاف بو آ رہی ہے۔ اس بل کے دور رس نتائج نکلیں گے۔ سربراہ عوامی مسلم لیگ اور سابق وفاقی وزیر داخلہ شیخ رشید احمد نے کہا کہ اگست کا پہلا ہفتہ ہی بہت اہم ہوگا اور سیاست کا رخ پتہ چل جائے گا۔
ان کی گوٹی پھنس گئی ہے اور یہ گوٹی ایسی پھنسی ہے کہ ان کو لینے کے دینے پڑ سکتے ہیں۔ 15 مہینوں میں حکومت نے ایک دن کا نہیں توڑا، اس آخری ہفتے میں کون سی تلواریں چلا لیں گے؟ بھائی کو سفارتی پاسپورٹ دلوانے کے باوجود 15 مہینے میں نہیں لا سکے۔ اب خدا جانتا ہے نواز شریف کس حال میں اور کب آئے گا۔ سابق وفاقی وزیر نے کہا کہ اسحاق ڈار کو جس تیزی سے لانچ کیا تھا وہ ٹریلر ہی چلا اور فلم سینسر بورڈ نے پاس نہیں کی۔ اب یہ 5 آدمیوں کے نام جو دے رہے ہیں، یہ نام اتنی آسانی سے سینسر بورڈ کے پاس نہیں ہوں گے۔ راجہ ریاض بھی اپنا کام ڈال سکتا ہے۔ اگست میں 85 رکنی کابینہ اور ان کے حکمران اپنے سائز اور اوقات میں آ چکے ہوں گے۔ ستمبر ستمبر ہوگا۔ سیاسی پارٹیاں جو توڑ پھوڑ کے عمل سے دوچار ہونے والی ہیں وہ کسی نتیجے پر نہیں پہنچ سکیں گی۔ افسوسناک خبر سے آپ کو آگاہ کرے کہ فاضل پور میں مسافر بس الٹ گئی جس کے نتیجے میں 5 افراد جاں بحق ہو گئے۔ راجن پور کی تحصیل فاضل پور میں تیز رفتاری کے باعث مسافر بس الٹنے سے 5 افراد موقع پر دم توڑ گئے جبکہ 20 زخمی بھی ہوئے ہیں۔ زائرین کی بس سخی سرور سے جیکب آباد سندھ جا رہی تھی کہ فاضل پور کے قریب حادثہ پیش آیا۔ ریسکیو حکام کا کہنا ہے کہ زخمی اور نعشوں کو ڈسٹرکٹ اور فاضل پور اسپتال منتقل کیا گیا ہے۔ بالکل ناظرین، آپ کو اس افسوسناک واقعے سے اپڈیٹ کر رہے ہیں کہ فاضل پور میں مسافر بس الٹ گئی جس کے نتیجے میں 5 افراد جاں بحق ہو گئے۔ راجن پور کی تحصیل فاضل پور میں تیز رفتاری کے باعث مسافر بس الٹنے سے 5 افراد موقع پر دم توڑ گئے جبکہ 20 زخمی بھی ہوئے ہیں۔ زائرین کی بس سخی سرور سے جیکب آباد سندھ میں جا رہی تھی کہ فاضل پور کے قریب یہ حادثہ پیش آ گیا۔ ریسکیو حکام کا کہنا ہے کہ زخمی اور نعشوں کو ڈسٹرکٹ اور فاضل پور اسپتال منتقل کیا جا رہا ہے۔ سوات جانے والے سیاحوں کے لیے ایڈوائزری جاری کر دی گئی۔ اپر سوات ڈیولپمنٹ اتھارٹی نے بارشوں کے پیش نظر جاری کردہ ایڈوائزری میں کہا کہ سیاح دریا، ندی نالوں اور آبی گزرگاہوں کے نزدیک رکنے سے گریز کریں۔ دوران سفر سڑک، دریا کے کنارے اور آبی گزرگاہوں کے نزدیک سیلفی لینے سے اجتناب کیا جائے۔ اتھارٹی نے مزید ہدایت کی کہ سیاح قیام سے پہلے ہوٹل اور دیگر عمارتوں میں کمزور حصوں کی خوب تسلی کر لیں۔ ڈرائیور گاڑی آہستہ اور احتیاط سے چلائیں۔ سیاحوں کو سفر کرنے سے پہلے سڑک کی حالت، لینڈ سلائیڈنگ اور موسم سے متعلق معلومات کے لیے ضلع انتظامیہ اور مقامی پولیس سے رابطے میں رہنے کی ہدایت کی جاتی ہے۔ گلگت بلتستان کے ضلع دیامیر میں لینڈ سلائیڈنگ کی وجہ سے شاہراہ کراکرم گندلو سے تتا پانی تک بند ہو گئی۔ شاہراہ کراکرم کی بندش سے بڑی تعداد میں سیاح اور مسافر پھنس گئے۔ مقامی پولیس کا کہنا ہے کہ پھنسے ہوئے سیاحوں اور دیگر مسافروں کو نکالنے کے لیے امدادی کارروائیاں شروع کر دی گئی لیکن لینڈ سلائیڈنگ کی وجہ سے امدادی کاموں میں شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ آپ کو بتا رہے ہیں کہ گلگت بلتستان کے ضلع دیامیر میں لینڈ سلائیڈنگ کی وجہ سے شاہراہ کراکرم گندلو سے تتا پانی تک بند ہو گئی ہے۔ شاہراہ کراکرم کی بندش سے بڑی تعداد میں سیاح اور مسافر پھنس گئے۔ مقامی پولیس کا کہنا ہے کہ پھنسے ہوئے سیاحوں اور دیگر مسافروں کو نکالنے کے لیے امدادی کارروائیاں شروع کر دی گئی ہیں لیکن لینڈ سلائیڈنگ کی وجہ سے امدادی کاموں میں شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ مانسہرہ بابوسر ٹاپ کے قریب مسافر گاڑی گہری کھائی میں جا گری جس کے نتیجے میں ایک ہی خاندان کے 8 افراد جاں بحق اور 9 شدید زخمی ہو گئے۔ ناران سے بابوسر ٹاپ جانے والی ٹویوٹا ہائیس گیٹی داس کے مقام پر چڑھائی پر ہیٹ اپ ہونے کی وجہ سے روک دی گئی۔ گاڑی کے پچھلے ٹائر کے ساتھ پتھر رکھ دیا گیا تاہم قابو ہو کر گہری کھائی میں جا گری۔ حادثے کی اطلاع ملنے پر پولیس ریسکیو ٹیموں نے جائے حادثہ پر پہنچ کر جاں بحق ہونے والے اور زخمیوں کو کھائی سے نکال کر اسپتال منتقل کر دیا ہے۔ یہ افسوسناک ترین حادثہ پیش آیا ہے۔ ناظرین، آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں کہ مانسہرہ بابوسر ٹاپ کے قریب مسافر گاڑی گہری کھائی میں جا گری جس کے نتیجے میں ایک ہی خاندان کے 8 افراد جاں بحق اور 9 شدید زخمی ہو گئے۔ ناران سے بابوسر ٹاپ جانے والی ٹویوٹا ہائیس گیٹی داس کے مقام پر چڑھائی پر ہیٹ اپ ہونے کی وجہ سے روک دی گئی۔ گاڑی کے پچھلے ٹائر کے ساتھ پتھر رکھ دیا گیا تاہم بے قابو ہو کر گہری کھائی میں جا گری۔
हादसे की इतला मिलने पर पुलिस रेस्क्यू टीमों ने जाए हादसा पर पहुंचकर जाँ बहक होने वालों और जख्मियों को खाई से निकालकर अस्पताल मुंतकिल कर दिया। कोट छुट्टा में पुलिस मुकाबला थाना झोकतरा की हवालात तोड़कर फरार होने वाले दोनों मुलजिम जख्मी हालत में गिरफ्तार। मजीद जानते हैं नजीर अंजुम अहमदानी की रिपोर्ट में। जी गुज़श्ता से पेवस्ता शब संगीन मुकदमात में मुलव्वस 3 मुलजमान इम्तियाज, इफ्तिखार और बाकिर हवलात की छत फाड़कर फरार हो गए थे, जिस पर डीपीओ ने एसएचओ कोट झोकुतरा फयाज लिशारी, मुहर्रर अब्दुल गफूर और संतरी को मुलाजमत से फारिग करते हुए थाना में मुकदमा दर्ज करा दिया। संतरी को गिरफ्तार कर लिया गया। एसएचओ और मुहर्रर फरार होने में कामयाब हो गए थे। हवालात से फरार होने वाले तीनों मुलजमान में से पुलिस थाना सदर रामपुर ने अपनी हदूद से 2 मुलजमान इफ्तिखार और बाकिर को गिरफ्तार करके पुलिस झोकुतरा के हवाले कर दिया। बाद अज़ां गुज़श्ता शब तकरीबन 9 बजे के लगभग थाना झोकुतरा की हदूद जखड़ इमाम शाह के नजदीक मुबैना पुलिस मुकाबला के जरिए दोनों गिरफ्तार मुलजमान इफ्तिखार और बाकिर की टांगों में गोलियां मार कर जख्मी कर दिया गया। जबकि पुलिस के मुताबिक मुलजमान इफ्तिखार और बाकिर की निशानदही पर फरार होने वाले मुलजिम इम्तियाज की गिरफ्तारी और रिकवरी के लिए जाने वाली पुलिस पार्टी पर इम्तियाज और उनके साथियों ने पुलिस पर फायरिंग कर दी, जिनकी गोलियां गिरफ्तार मुलजमान इफ्तिखार और बाकिर को जा लगी, जिनसे दोनों मुलजमान जख्मी हो गए और इन दोनों जख्मी मुलजमान को तहसील हेडक्वार्टर अस्पताल कोस्टा में इलाज मुआवजा के लिए दाखिल करा दिया गया। कैमरामैन टीम के साथ नजीर अंजुम अहमदानी को। उकाड़ा शहर और गिरदोनवाह में चोरी और डकैती की वारदातों का सिलसिला न थम सका। बढ़ती हुई वारदातों पर शहरी अदम तहफ्फुज का शिकार। चोर मेडिकल स्टोर से नकदी और कीमती सामान ले उड़े। उकाड़ा पुलिस चोरों का पता लगाने और वारदातों को रोकने में बिल्कुल नाकाम हो गई। बिल्कुल नाजरीन, आपको अपडेट कर रही हैं कि उकाड़ा शहर और गिरदोनवाह में चोरी और डकैतियों का सिलसिला बढ़ने लगा है। बढ़ती हुई वारदातों पर शहरी अदम तहफ्फुज का शिकार होने लगे। चोर मेडिकल स्टोर से नकदी और कीमती सामान ले उड़े। उकाड़ा पुलिस चोरों को पता लगाने और वारदातों को रोकने में बिल्कुल नाकाम दिखाई देती है। तांजियावाला के नवाही इलाके रसूलपुरा में चोरी की वारदात। चोरों ने रात की तारीकी में घर का सफाया कर दिया। मोहल्लेदारों ने एक चोर को पकड़कर थाना सिटी पुलिस के हवाले कर दिया। वारदात राजन बीवी के घर पेश आई। अहले इलाका का कहना था कि वारदातों से तंग आ चुके हैं, मोहल्ले में सर्च ऑपरेशन करके जराइम पेशा अनासर के खिलाफ कार्रवाई की जाए। मुतासरीन ने एहतजाज करते हुए पुलिस के आला हुकाम से नोटिस लेने की अपील की है। सफाल जुनूनी मुलजिम अपने अंजाम को पहुंच गया। बुरेवाला में बीवी और बच्चों को असलहे के जोर पर यरगमाल बनाकर तशद्दुद का निशाना बनाने वाला मुलजिम मारा गया। मुलजिम कासी अहमद ने अपनी बीवी बच्चों को 3 माह से यरगमाल बना रखा था। मुलजिम ने छुरी के वार करके बेटी की आंखें तक जाया कर दी थी। पुलिस ने 4 रोज कबल 15 घंटे के तवील ऑपरेशन के बाद बीवी और बच्चों को बाजियाब कराते हुए मुलजिम को गिरफ्तार कर लिया था। पुलिस तर्जुमान के मुताबिक गुज़िश्ता रात मुलजिम को उसके घर से खंजर और पिस्तौल की बरामदगी के बाद वापस ले जाया जा रहा था कि उसने पुलिस कांस्टेबल से सरकारी बंदूक छीनने की कोशिश की, जिसके दौरान गोली चल जाने से मुलजिम शदीद जख्मी हो गया। जख्मी मुलजिम को फौरी तौर पर तहसील हेडक्वार्टर अस्पताल ले जाया गया, ताहम वो जख्मों की ताब न लाते हुए रास्ते में ही चल बसा। थाना सिटी पुलिस ने कार्रवाई का आगाज कर दिया है। उकाड़ा में 25 साल नौजवान ने नामालूम वजूहात की बिना पर नहर में छलांग लगा दी। नौजवान की तलाश के लिए रेस्क्यू टीमों ने सर्च ऑपरेशन शुरू कर दिया। ताहाल नौजवान को जिंदा या मुर्दा बरामद न किया जा सका। डिस्ट्रिक्ट इमरजेंसी ऑफिसर जफर इकबाल ने कहा कि नौजवान की तलाश तक सर्च ऑपरेशन बिला तात्तुल जारी रहेगा। बिल्कुल नाजरीन, आपको अपडेट कर रही हैं कि उकाड़ा में 25 साल नौजवान ने नामालूम वजूहात की बिना पर नहर में छलांग लगा दी। नौजवान की तलाश के लिए रेस्क्यू टीमों ने सर्च ऑपरेशन शुरू कर दिया। ताहाल नौजवान को जिंदा या मुर्दा बरामद न किया जा सका। डिस्ट्रिक्ट इमरजेंसी ऑफिसर जफर इकबाल ने कहा कि नौजवान की तलाश तक सर्च ऑपरेशन बिला तात्तुल जारी रहेगा।
नवाब सर सादिक मोहम्मद खान अब्बासी अस्पताल के डायरेक्टर इमरजेंसी डॉक्टर हामिद ने कहा कि मानसून बारिशों की वजह से डेंगू के खतरात बढ़ने लगे हैं। शहरियों से अपील है कि घरों में कूलरों में पानी ना खड़ा होने दें, इसको फौरन साफ कर दें। मजीद जानेंगे फजल जावेद खान की रिपोर्ट में। नवाब सर सादक मोहम्मद खान अब्बासी अस्पताल भावलपुर के डायरेक्टर इमरजेंसी डॉक्टर हामिद ने कहा कि मानसून बारिशों की वजह से डेंगू के खतरात भी बढ़ जाते हैं। भावलपुर के शहरों से अपील करते हैं कि घरों और कूलरों में पानी खड़ा ना होने दें, इसको फौरन साफ करें ताकि ये डेंगू से बच सकें। नवाब सर सादक मोहम्मद खान अब्बासी अस्पताल में भी हमने 20 बेड का एक वार्ड बना दिया है जो किसी भी हंगामी सूरत हाल के लिए तैयार है। डायरेक्टर इमरजेंसी डॉक्टर हामिद ने कोहिनूर से खुसूसी गुफ्तगू करते हुए बताया। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसा कि बाकी अस्पतालों की तरह हमारे हॉस्पिटल में भी जो हालिया बारिशें और पानी की जो सैलाब की सूरत हाल को देखते हुए डेंगू का मर्ज जो है वो बढ़ जाता है या उसमें तादाद पेशेंट्स में ज़्यादा हो जाते हैं। पिछले साल भी हमने देखा था कि ये पेशेंट्स हमारे लोकल तो नहीं थे, लेकिन लाहौर से, कराची से जहाँ बारिशें ज़्यादा हुई वहाँ से जो लोग हमारे यहाँ लोकल आए थे वो डेंगू साथ लेके आए थे। उसको मद्देनजर देखते हुए हम 20 बेड का हमेशा से एक वार्ड बना के रखा हुआ है हमने। उस 20 बेड के जो प्रोटोकॉल्स हैं, सीबीसी काउंटर, नर्सिंग काउंटर, उसकी नेट वगैरह और उसका एचडीयू हाई डिपेंडेंसी यूनिट हमारे हॉस्पिटल में तैयार है और वो 20 बेड उसके लिए मखसूस किए गए हैं ताकि कोई भी डेंगू का पेशेंट आता है तो उसको हम वक्ती तौर फौरन जो है उसको उसका इलाज कर सकें। मैसेज क्या देना चाहिए? जी मैसेज यही है कि जिस तरह की बारिशें बढ़ रही हैं, अपने इर्द गिर्द घर में कहीं पानी ना जमा होने दें। गमलों में देखें एसी के पानी, टायरों में खास तौर पर जैसे शॉप्स पे होती हैं, और कोई गटर के पानी ढक्कन वगैरह है उनको लगाया जाए। बारिश के मौसम में ज़्यादा बाहर ना निकला जाए। मच्छरों की जहाँ परवरिश हो रही है वहाँ पर स्प्रे करवाई जाए और बच्चों को खास तौर पे शाम के टाइम ज़्यादा बाहर ना निकलें, कपड़े पूरे पहने चाहिए क्योंकि ये मौसम अब बारिशें जिस तरह हुई हैं डेंगू ला महाला इसमें बढ़ेगा। अल्लाह ना करे ऐसा हो, लेकिन उसकी सद्देबाब यही है कि स्प्रे करें। कबोला शरीफ में दरियाए सतलुज के मकाम पर सैलाबी रेले से तबाहकारियां जारी। करोड़ों रुपए मालियत की फसलें तबाह, अहले इलाका नकल मकानी करने पर मजबूर। वजीर जानेंगे अली हसन खोकर से। जी अली हसन बताइएगा। भारतीय आबी जारियत के नतीजे में दरियाए सतलुज में पानी की सतह में एक बार फिर से मुसलसल इजाफा हो रहा है। कबूला शरीफ में दरियाए सतलुज में पानी की सतह तकरीबन 84,430 क्यूसेक है। दरियाए सतलुज के दोनों किनारों पर आबाद लोग सैलाब के पानी से मुतासिर हो चुके हैं। सैलाबी पानी की वजह से हजारों एकड़ रकबे पर मुहित फसलें, ज़राई अराजी और मकानात दरियाबुर्द हो चुके हैं। फसलें, ज़राई अराजी, मकानात सैलाब की नज़र होने की वजह से किसानों को करोड़ों रुपए मालियत के नुकसान का सामना करना पड़ रहा है। मुतासर लोगों का कहना है हम अपनी मदद आपके तहत बच रहे हैं। दरियाए सतलुज में सैलाब के पानी की वजह से हमारी फसलें तबाह हो गई, हमारे घर गिर गए, हम अपनी मदद आपके तहत दूसरी जगह मुंतकिल हो रहे हैं। ज़िलाई इंतज़ामिया की तरफ से हमें कोई मदद फराहम नहीं की जा रही। साढ़े तेल लुढ़ गए, साड़ी मक्की लुढ़ गई। गवर्नमेंट का कोई बंदा सानू पुछण वास्ते नहीं आया, कोई सानू सरकारी इमदाद नहीं मिली। किसी अमर दा, किसी MP MN, कोई सरकारी बंदा कोई नहीं साड़ी कहां तक किसी पूछा। दरियाए सतलुज में सैलाबी पानी की वजह से जहां पर कपास, धान और तिली की फसलें तबाह हो गई। नाजरीन यहाँ वक्त हुआ एक शॉर्ट ब्रेक का, हमारे साथ रहिए। घोटकी पुलिस की कामयाब कार्रवाई, एक माह कबल अगवा होने वाले 2 मुखबियों को बाजियाब करा लिया। मुश्ताक अहमद और मोहम्मद उमर को डाकुओं ने पुरानी सरहद शेर मोहम्मद भारत से अगवा कर लिया था। ऑपरेशन SSP घोटकी की जेर निगरानी DSP SHO ने किया। डाकुओं के चुंगल से आजाद मुखबियों ने SSP घोटकी तनवीर हुसैन का शुक्रिया अदा किया। इस हवाले से आपको एक बार फिर बता रहे हैं कि घोटकी पुलिस की कामयाब कार्रवाई से एक माह कबल होने वाले अगवा 2 आदमी को मुश्ताक अहमद और मोहम्मद उमर को डाकुओं ने पुरानी सरहद शेर मोहम्मद भारत से अगवा कर लिया था। ऑपरेशन SSP घोटकी की जेर निगरानी DSP SHO ने यह ऑपरेशन किया है। डाकुओं के चुंगल से आजाद मुखबियों ने SSP घोटकी तनवीर हुसैन का शुक्रिया अदा किया।
شرپور شریف سے لاپتہ ہونے والے بچے کی لاش مل گئی۔ 5 سالہ فہد کو زیادتی کے بعد قتل کیے جانے کا انکشاف۔ ڈی پی او زاہد نواز مروت کے مطابق بچے کا کزن ہی قاتل نکلا۔ ملزم نے دوران تحقیقات اعتراف جرم بھی کر لیا۔ ملزم فہد کی لاش کھیتوں میں پھینک کر فرار ہو گیا تھا۔ ملزم عثمان مقتول کے والد کے ساتھ مزدوری کرتا تھا۔ کوٹلہ عرب علی خان میں معمولی تلخ کلامی پر والی بال کا پلیئر قتل ہو گیا۔ ملزم عامر الیاس نشے میں دھت تھا۔ گھر کی چھت پر چڑھ کر وسیم انصر کو گولیاں مار دی۔ پہلی شاہدین کے مطابق کسی قسم کی تلخ کلامی نہیں ہوئی۔ مقتول وسیم انصر ملزم عامر کے گھر کے قریب والی بال کا میچ کھیل رہا تھا کہ اچانک ملزم نے فائرنگ کر کے قتل کر دیا۔ تھانہ ککرالی پولیس نے لاش اسپتال منتقل کر دی۔ اس حوالے سے ایس ایچ او کا کہنا تھا کہ ہم ملزم کو جلد از جلد گرفتار کر لیں گے۔ اب ناظرین آپ کو بتائیں کہ بھیرا میں یوم عاشور مذہبی عقیدت و احترام کے ساتھ منایا گیا۔ یوم عاشور کے مرکزی جلوس اپنی منزل پر پہنچ کر اختتام پذیر ہوئے، جبکہ سیکیورٹی کے سخت ترین انتظامات کیے گئے تھے۔ اسے جانتے ہیں ظفر اقبال کھوکھر کی رپورٹ میں۔ حسین علیہ السلام اور ان کے رفاقہ کی کربلا میں لازوال قربانیوں کو خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے یوم عاشورہ بھیرا اور نوائی علاقوں میں بھی مذہبی عقیدت و احترام کے ساتھ منایا گیا۔ شہر دیہات اور قصبات میں پنگوڑا، علم، ذوالجناح، تعزیہ کے چھوٹے بڑے 25 جلوس برآمد ہوئے، جن میں سے دربار سفر سلطان، دربار فاضل امام، راجہ شاہ محلہ کھوکھرا اور چوک گھاس منڈی سے تعزیہ، علم اور ذوالجناح کے جلوس برآمد ہوئے، جو کہ اپنے مقرر کردہ راستوں سے گزرتے ہوئے کربلا ماڈل ہائی اسکول میں جا کر اختتام پذیر ہوئے۔ شہریوں کی جانب سے لنگر نیاز اور پانی کی سبیلیں لگائی گئی تھی۔ جلوسوں کے ساتھ پولیس، ریسکیو 1122، محکمہ صحت، واپڈا اور بلدیہ کا عملہ بھی موجود تھا۔ بنو میں جانی خیل ٹائپ ڈی اسپتال فعال ہونے کے باوجود سہولیات کا فقدان۔ اسپتال کو مزید بہتر بنانے کا مطالبہ۔ مزید جانیں گے فدا محمد خان کی رپورٹ میں۔ خیل ٹائپ ڈی ہسپتال چلڈرن اسپیشلسٹ ڈاکٹر عزت اللہ وزیر کی نگرانی میں فعال کر دیا گیا ہے۔ اسپتال میں تمام طبی سہولیات دستیاب ہیں اور روزانہ کی بنیاد پر تقریباً 150 مریضوں کی تشخیص و علاج معالجہ کیا جاتا ہے۔ ہسپتال انتظامیہ کے مطابق گزشتہ 1 ماہ کے دوران تقریباً 2000 سے زائد مریضوں کا علاج ہو چکا ہے۔ اہل علاقہ نے ہسپتال کی فعالیت پر ڈی ایچ او بنو کا شکریہ ادا کیا ہے اور بعض کمیوں کی نشاندہی کی ہے، جس کو پورا کر کے عوام کی مشکلات کو مزید کم کیا جا سکتا ہے۔ تو یہاں پہ گائنی سسٹم جو سنٹر ہے ان کو 24 گھنٹے کے لیے فعال کیا جائے۔ اس کے علاوہ نیوٹریشن کا جو سنٹر ہے، جو کہ یہاں کے خواتین اور بچے کمزور ہیں ان کے لیے نیوٹریشن سنٹر کا قیام کیا جائے۔ اس کے علاوہ ای پی آئی سنٹر کے ہم اپیل کرتے ہیں کہ ڈی ایچ او بنو ای پی آئی سنٹر یہاں پہ قائم کرے۔ اس کے علاوہ یہاں پہ جو ڈینٹل کے مشینز ہے، اس کے علاوہ ایکس رے ہے، ان کے لیے انجینئر لا کر ان کو فعال کیا جائے، اور اس کے ساتھ ساتھ یہاں پہ ایمرجنسی بیس پر سٹاف مہیا کرے، کیونکہ یہاں اس علاقہ جو کہ زیادہ ہے اس کے لیے اسپتال میں سٹاف ایمرجنسی طور پر مقرر کیا جائے۔ اس کے علاوہ جو روزانہ کی بنیاد پر یہاں پر پیشنٹ آتے ہیں اس کے لیے میڈیسن کی کمی آتی ہے، تو ڈی ایچ او بنو سے ہم اپیل کرتے ہیں کہ ناظرین آپ کو بریکنگ نیوز سے آگاہ کریں کہ واجوڑ میں جمعیت علماء اسلام کے ورکرز کنونشن میں دھماکے کے نتیجے میں 10 افراد جاں بحق ہو گئے۔ خار میں دھماکہ ورکرز کنونشن کے اندر ہوا، جس کے نتیجے میں 50 افراد زخمی بھی ہوئے ہیں۔ پولیس کے مطابق دھماکے کے باعث 10 افراد جاں بحق ہو گئے اور 50 سے زائد افراد زخمی ہیں، جنہیں اسپتال منتقل کیا گیا ہے، جن میں سے کئی افراد کی حالت تشویشناک بتائی جا رہی ہے۔ پولیس اور قانون نافذ کرنے والے اداروں نے علاقے کو گھیرے میں لے لیا ہے، جبکہ دھماکے کی نوعیت کے حوالے سے اب تک معلومات سامنے نہیں آئی ہیں۔ آپ کو بریکنگ نیوز سے آگاہ کر رہے ہیں کہ باجوڑ میں جمعیت علماء اسلام کے ورکرز کنونشن میں دھماکے کے نتیجے میں 10 افراد جاں بحق ہو گئے۔ خار میں دھماکہ ورکرز کنونشن کے اندر ہوا، جس کے نتیجے میں 50 افراد زخمی ہو گئے۔ پولیس کے مطابق دھماکے کے باعث 10 افراد جاں بحق ہوئے ہیں اور 50 سے زائد افراد زخمی ہیں، جنہیں اسپتال منتقل کیا گیا ہے، جن میں سے کئی افراد کی حالت تشویشناک بتائی جا رہی ہے۔ پولیس اور قانون نافذ کرنے والے اداروں نے علاقے کو گھیرے میں لے لیا ہے، جبکہ دھماکے کی نوعیت کے حوالے سے اب تک معلومات سامنے نہیں آئی ہیں۔
कसूर में दीपालपुर रोड पर मुसाफिर वैन उलट गई, 4 साल बच्चे समेत 7 अफराद शदीद जख्मी हो गए। मुसाफिर वैन एक्सल टूटने के बाद बेकाबू होकर उल्टी, 2 जख्मियों को तशवीशनाक हालत में अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। नाजरीन, इस अफसोसनाक खबर से आपको अपडेट दे रहे हैं कि कसूर में दीपालपुर रोड पर मुसाफिर वैन उलट गई, 4 साल बच्चे समेत 7 अफराद शदीद जख्मी हुए हैं। मुसाफिर वैन का एक्सल टूटने के बाद बेकाबू हो गई, जिसके बायस वैन बेकाबू होकर उल्टी है। 2 जख्मियों को तशवीशनाक हालत में अस्पताल मुंतकिल किया गया है। गड़ा मोड़ में मुहर्रमुल हराम के सिलसिले में यौम आशूर अकीदत और एहतराम से मनाया गया। गड़ा मोड़ के 6 मकामात चेक नंबर 184 WB, चेक नंबर 112 WB, चेक नंबर 178 WB, हाजी फतह, चेक नंबर 106 WB, भगवानपुरा में आजादारी के छोटे बड़े जुलूस बरामद हुए। तमाम छोटे बड़े जुलूस मरकजी जुलूस सफशाह में शामिल हो गए। लोगों ने शरबत, दूध और मीठे पानी की सबीलें लगाई और लंगर भी तकसीम किया। शहर खामोशाबाद हो गए। लोगों ने अपने प्यारों की कब्रों पर जाकर फातिहा खानी की। जुलूसों के दाखिल और खारिजी रास्तों पर सख्त चेकिंग की गई। कौमियत के नाम पर हमें मजीद नहीं बरगलाया जा सकता। MN और MPA के सीट पर अवामी पैनल अपने उम्मीदवार नामजद करके इंतखाबात में भरपूर हिस्सा लेंगे। अवामी पैनल का बड़ा ऐलान। पैनल का इजलास इंजीनियर मलिक असदुल्ला खान तरीन की रिहाइशगाह पर हुआ। अमीर मोहम्मद तरीन, सरदार आजम खान तरीन, हाजी सैफुल्लाह खान तरीन, इंजीनियर मलिक असद खान तरीन, सरदार महबूब खान तरीन, मलिक दुनिया खान तरीन, साबिक नाजिम आदम खान तरीन, मलिक अमीर मोहम्मद तरीन, मुला मोहम्मद शाह तरीन, कौंसलर हाजी कासिम तरीन, हाजी अब्दुल रज़ाक तरीन, मौलाना जाफर खान फारूकी, मासूम खान तरीन की मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा कि कौमियत के नाम पर हमें मजीद नहीं बरगलाया जा सकता। मौसमी परिंदों को अवाम अब पहचान चुकी है। मजीद कौमियत के नाम पर हमें बरगलाया नहीं जा सकता। अवामी पैनल को मरकजी और सूबाई निगरान kabina में शामिल करके खिदमत का मौका दिया जाए। मटियारी में जमीन के तनाज़े पर कत्ल होने वाले नौजवान के कातिल गिरफ्तार न हो सके। पुलिस ने सिर्फ एक मुलजिम अली शेर को गिरफ्तार करके खाना पूरी कर दी। मुतुल रफीकुल जमान के भाई शफीकुल जमान की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा कि पुलिस ने असलहा बरामद करने के बावजूद जाहिर नहीं किया। मुटियारी पुलिस उल्टा हमें झूठे मुकदमात में हिरासा कर रही है। भाई के कातिलों नवाब अली, महरम अराई को फौरी गिरफ्तार किया जाए। IG सिंध से मुतालबा। मजीद जानेंगे अली फैजान की रिपोर्ट में। पनुआकिल के नवाही इलाके ठहराटू में मजहबी इंतहा पसंदी फैलाने वाले अनासर के खिलाफ शहर में एहतजाजी मुजाहिरा, नारेबाजी भी की गई। उलमाए कराम ने मुजाहिरीन से खिताब करते हुए कहा कि किसी को शहर का अमन खराब करने की इजाजत नहीं देंगे। नफरत अंगेज तकरीर से दिल आजारी हुई, जिसकी हम शदीद मुजम्मत करते हैं। शोरकोट नेशनल प्रेस क्लब कैंट के ज़ेरे तमाम स्वीडन में कुरान पाक की बेहुरमती के खिलाफ एहतजाजी रैली निकाली गई। रैली की क़यादत सलीमुल्लाह यासीन, चौधरी बिलाल दीन, डॉक्टर शफीक अहमद सदीकी, आमिर कोड़ा ने की। मज़ीद जानेंगे चौधरी गुलाम शबीर ताहिर की रिपोर्ट में। नेशनल प्रेस क्लब तहसील शोरकोट के ज़ेरे तमाम शोरकोट कैंट बॉडी ने आज स्वीडन में कुरान पाक की बेहुरमती के खिलाफ एहतजाजी रैली का इनकाद किया, जिसकी क़यादत कारी सलीमुल्लाह यासीन, चौधरी मोहम्मद बिलाल दीन, डॉक्टर शफीक अहमद सिद्दीकी, मोहम्मद आमिर कोड़ा ने की। एहतजाजी रैली में दीनी मदारस के तुलबा, अवामी और साफ्ती हलकों ने भरपूर शिरकत की। स्वीडन के परचम को रैली के शुरुका ने अपने पैरों तले रौंद डाला और रैली के दौरान मुख्तलिफ जगह पर स्वीडन के परचम को जलाया गया। मुस्कुरा रैली रफीकी चौक से शुरू हुई और उसका अख्ताम रेलवे स्टेशन चौक पर हुआ। इख्तितामी तकरीब में मौलाना मोहम्मद ज़रार मुआविया, लतीफुल्लाह चौधरी, मोहम्मद बिलाल दीन, डॉक्टर मोहम्मद शफीक अहमद सिद्दीकी, कारी सलीमुल्लाह यासीन और दीगर ने खिताब किया। खिताब के दौरान मुकर्रिरीन ने कुछ यूं कहा। ये जो रैली का इनकाद किया गया है, ये हुर्मत कुरान की दिफा के लिए और कुरान की इज़्ज़त के लिए, कुरान की हिफाजत के लिए, और जो जालिम ऐसा इक़दाम उठा रहे हैं, इंशाअल्लाह हम उनका मुंह तोड़ जवाब भी देंगे। और हम जैसे कुरान के हाफ़िज़ हैं, इंशाअल्लाह हम कुरान के मुहाफ़िज़ भी हैं। और इंशाअल्लाह अगर ये
काफिर बाज ना आए तो इंशाअल्लाह हम फिर जिहाद का ऐलान करेंगे इनके खिलाफ। और इंशाअल्लाह वो दिन दूर नहीं है जो कुरान की बेहुरमती करने वाले हैं या नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत की बेहुरमती करने वाले हैं। इंशाअल्लाह वो दुनिया से इंशाअल्लाह अनकरीब मिट जाने वाले हैं। ये इस्लाम जिंदा है और क़यामत तक जिंदा रहेगा। कुरान पाक 1400 सदियों से पहले से आज तक किसी की ताकत नहीं है कि उसके ज़बर ज़ेर में कोई फ़र्क डाल सके। अल्हम्दुलिल्लाह कुरान मजीद जैसे 1400 साल पहले महफूज था, कुरान पाक आज भी महफूज है। जो इसके अंदर इसकी बेहुरमती करेगा या इसको शहीद करेगा, हम इंशाअल्लाह उसको मुंह तोड़ जवाब देंगे इंशाअल्लाह। रैली में कुरान पाक के हाफिज बच्चों ने अपने हाथों में कुरान मुकद्दस उठा रखे थे। अजमत कुरान और स्वीडन की मजम्मत पर कतबे भी बैनर्स भी उठा रखे थे। रैली के दौरान कुरान मजीद की अजमत के नारे स्वीडन मुर्दाबाद और पाकपतन में सैलाबी पानी फसलें और मकानात बर्बाद करने के बाद इंसानी जिंदगियां निकलने लगा। सैलाबी पानी से घर की दीवार गिरने से एक शख्स हलाक, एक शदीद जख्मी हो गया। वाकया रहमानी मलकाना के इलाके में पेश आया है। आपको बता रहे हैं कि पाकपतन में सैलाबी पानी फसलें और मकानात को तबाह करने के बाद इंसानी जिंदगियों को निकलने लगा। सैलाबी पानी से घर की दीवारें गिरने से एक शख्स हलाक, एक शदीद जख्मी हुआ। वाकया रहमानी मलकाना के इलाके में पेश आया है। डीपीओ बहावलपुर सैयद अब्बास की हदायत पर थाना अब्बास नगर पुलिस जराइम पेशा अफराद के खिलाफ कामयाब ऑपरेशन। संगीन वारदातों में मुलविस रमजान उर्फ जानी गैंग पकड़ा गया। मुलजिमान सरगना रमजान, शहजाद और नसीब शामिल कब्जे से लाखों रुपए मालिक का माल मसरूका बरामद कर लिया गया। बरामद शुदा माल मसरूका और नकदी को असल मालिकान के हवाले डीपीओ सैयद मोहम्मद अब्बास ने थाना अब्बास नगर पुलिस की कारकर्दगी को लायके तहसीन करार दिया और शाबाश दी। डीपीओ ने कहा कि जराइम पेशा अफराद किसी रियायत के मुस्तहिक नहीं, इनको जेल की सलाखों के पीछे पहुंचा कर शहरियों को ज्यादा से ज्यादा रिलीफ दिया जाएगा। जैकब आबाद में फैसल रमजान वेलफेयर ट्रस्ट और रहमा पीपल्स पार्टी हाजी शेर मोहम्मद मुगैरी की ज़ेर एहतमाम मरकजी जुलूस के रूट्स पर मेडिकल कैंप लगाए गए। ज़ायरीन को तिब्बी इमदाद की फराहमी के लिए मौका पर 2 एम्बुलेंस मौजूद रहीं। हाजी शेर मोहम्मद मुगैरी ने जुलूस और मजालिस में शरीक अज़ादारों के लिए लंगर और न्याज का एहतमाम भी किया। हाजी शेर मोहम्मद मुगैरी ने इमरजेंसी टीम को भी मुकर्रर कर दिया। सोशल मीडिया पर साथी के साथ मजाक महंगा पड़ गया। नौजवान ने दोस्त की मोहब्बत में गिरफ्तार गैर मुल्की खातून के बाजोड़ पहुंचने की पोस्ट सोशल मीडिया पर वायरल कर दी। मोहम्मद गुलाब के मजाक पर एडिशनल एसएचओ साहिर शाह नौजवान इसहाक के घर पहुंच गए। वाकये की छानबीन की पूछगछ के दौरान मोहम्मद इसहाक ने किसी भी गैर मुल्की खातून के घर आने से मुतल्लिक साफ इनकार कर दिया। पुलिस की तफ्तीश करने पर मोहम्मद गुलाब ने जाली पोस्ट करने की तस्दीक कर दी। पुलिस ने मुकदमा दर्ज करके मुलजिम को गिरफ्तार कर लिया। सीटीडी का कराची के मुख्तलिफ मशकूक इलाकों में मरहला वार कोमिंग ऑपरेशन सहराब कोट और गुलशन मम्मार के अतराफ के इलाकों में किया गया। इंफॉर्मेशन बेस्ड ऑपरेशन के दौरान तलाश ऐप के जरिए 152 मुश्तबा अफराद को चेक किया गया। तर्जुमान सीटीडी के मुताबिक इंफॉर्मेशन बेस्ड ऑपरेशन के दौरान एक मुश्तबा शख्स को मजीद तफ्तीश के लिए सीटीडी मुंतकिल किया गया। 4 मुश्तबा अफराद को मजीद तस्दीक के लिए मुतल्लिका थाना के सपुर्द किया गया। सीटीडी ये कार्रवाइयां रवामा शहर कराची के मुख्तलिफ हसास इलाकों में रोजाना की बुनियाद पर कर रही है। चिश्तिया हेड सुलवानी की दरिया सतलुज के मुकाम पर सैलाब की तबाहकारियां जारी। रात के हिफाजती बंद टूटने की वजह से सैलाबी पानी ने कई बस्तियों और खड़ी फसलों को अपनी लपेट में ले लिया। सैकड़ों बस्तियां बुरी तरह मुतासर हो गई। कई सड़कें टूटने की वजह से राब्ता भी मुनक़ते हो गया। रेस्क्यू एहलकारों ने 1050 के करीब पानी में फंसे अफराद को बाहिफाजत महफूज मकामात पर मुंतकिल कर दिया। मजीद जानते हैं ताहिरुल हसन से। जी ताहिर, बताइएगा। जी बिल्कुल, इस वक्त मैं मौजूद हूँ चिश्तियाँ दरिया सतलुज के मुकाम पर। अगर बात करें तो यहाँ पर पानी की सतह में मुसलसल इजाफा होता जा रहा है। पानी ने यहाँ पर कई आबादियों और कई बस्तियों के साथ साथ कई यहाँ पर फसलों को बुरी तरह से अपनी लपेट में ले लिया है। मेरा कैमरामैन यहाँ पर आपको दिखा सके तो ये पानी का तेज़ बहाव आपको नज़र आ रहा होगा। यहाँ पर पानी जो है वो मुसलसल यहाँ पर आबादियों की तरफ बढ़ता जा रहा है और यहाँ पर कई लोग जो है इस वक्त सैलाबी पानी में फंसे हुए या जिनको रेस्क्यू एहलकार जो है वो निकालने में मसरूफ़ है। अगर
بات بتاتے چلے تو پانی کے تیز بہاؤ کی وجہ سے یہاں پر کئی سڑکیں جو ہے وہ ٹوٹ چکی ہیں، اور جس کی وجہ سے یہاں پر زمینی راستہ جو ہے وہ بھی منقطع ہو چکا ہے، اور یہاں پر ریسکیو اہلکاروں کو آپریشن کرنے میں بھی یہاں پر شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ کچھ یہاں پر اگر بتاتے چلے تو لوگ جو ہے وہ اپنی مدد آپ کے تحت یہاں پر نقل مکانی کر کے محفوظ مقامات پر منتقل ہو رہے ہیں، لیکن انتظامیہ کی جانب سے کوئی بھی اقدامات جو ہے وہ ہوتے ہوئے نہیں نظر آ رہے۔ کوئی بھی انتظامیہ کا لوگ یا اہلکار جو ہے وہ یہاں پر انتظامیہ یہاں پر پھنسے ہوئے افراد کی مدد کرنے کے لیے نہ پہنچا ہے، اور نہ یہاں پر کوئی دکھائی دے رہا ہے۔ لوگ جو ہے وہ یہاں پر اپنی مدد آپ کے تحت ہی بچے، مال مویشی اور سامان لے کر یہاں سے محفوظ مقامات پر منتقل ہو رہے ہیں، لیکن افسوس کی بات ہے جو بھی انتظامیہ کا لوگ یہاں پر آتے ہیں وہ فوٹو سیکشن کر کے یہاں سے واپس چلے جاتے ہیں، لیکن پانی نے یہاں پر کئی آبادیوں اور کئی گھروں کو بری طرح سے اپنی لپیٹ میں لے لیا ہے، جس کی وجہ سے یہاں پر لوگوں کو شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ اور جو لوگوں نے یہاں پر اپنی مدد آپ کے تحت حفاظتی بند لگائے تھے وہ بھی سیلابی پانی کی نظر ہو چکے ہیں، وہ بھی ٹوٹ چکے ہیں یہاں پر۔ اس کے علاوہ بتاتے چلے تو کئی فصلیں جو ہے وہ اس وقت پانی کی نظر ہو چکی ہے۔ میرا کیمرہ مین آپ کو دکھا سکے تو یہ سڑک ہے جہاں پر سڑک کے اوپر سے ہی پانی جو ہے وہ گزر رہا ہے، لیکن بڑے افسوس کی بات ہے کہ یہاں پر کوئی بھی انتظامیہ کا اہلکار جو ہے وہ نظر نہیں آ رہا۔ جب اس حوالے سے یہاں پر متاثرین سے ہماری بات ہوئی تو ان کا کہنا تھا کہ جب سے سیلابی پانی یہاں پر آیا ہے تو انتظامیہ کی جانب سے کوئی بھی اقدامات جو ہے نہیں کیے جا رہے ہیں۔ تو شہریوں نے اعلیٰ حکام سے یہ مطالبہ کیا ہے، متاثرین نے، کہ جو یہاں پر سیلابی پانی کا انتظامات نہیں کیے گئے، اعلیٰ حکام سے ان کا مطالبہ ہے کہ سیلابی پانی کے حوالے سے ہماری مدد کی جائے۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف سے گورنر پنجاب محمد ملیح الرحمان کی ملاقات۔ صوبے کے مجموعی امن و امان کی صورتحال پر بریفنگ۔ ملاقات میں نگران وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی، چیف سیکرٹری آئی جی پنجاب بھی شریک تھے۔ وزیر اعظم نے یوم عاشور پر پنجاب میں امن و امان کی صورتحال برقرار رکھنے پر انتظامیہ اور پولیس کی کارکردگی کو سراہا۔ یوم عاشور کے فل پروف ٹریفک انتظامات دیکھنے میں آئے۔ 9ویں-10ویں محرم الحرام پر شہر بھر سے 40 سلجھنا کے جلوس برآمد ہوئے۔ سی ٹی او لاہور مستنصر فیروز کی بہترین انتظامات پر ٹیم مبین شہید کو شاباش۔ کانسٹیبل سے لے کر سینئر افسران تک شہریوں کی سہولت کے لیے سڑکوں پر موجود رہے۔ 3 ایس پی، 12 ڈی ایس پی، 3300 سے زائد وارڈنز تعینات رہے۔ مستنصر فیروز کا کہنا تھا کہ ٹریفک پولیس نے مذہبی جوش و جذبے سے فرائض کو سر انجام دیا۔ بہترین اقدامات کے باعث شہریوں کو ٹریفک کا کوئی مسئلہ نہیں ہوا۔ ٹریفک پران کو یقینی بنانے پر زائرین، عزاداروں اور شہریوں کے مشکور ہے۔ کسی بھی ناگہانی صورتحال میں ایمرجنسی گاڑیوں کے لیے فوری راستہ کلیئر رکھا گیا۔ لاہور ٹریفک پولیس نے تمام ڈیوریشن کو عام ٹریفک کے لیے کھولنا شروع کر دیا۔ سی ٹی او لاہور مستنصر فیروز کا شہریوں کی سہولت اور آسانی کے لیے احسن اقدام سامنے آ گیا۔ بغیر لائسنس ڈرائیونگ اور ہیلمٹ نہ پہننے والوں اور کم عمر ڈرائیوروں کے خلاف سخت کریک ڈاؤن جاری۔ لائسنس عملے کی چھٹیاں منسوخ کر دی گئی۔ چھٹی کے روز بھی شہر کے تمام ڈرائیونگ ٹیسٹنگ سینٹرز کھلے رہے۔ مستنصر فیروز کا کہنا تھا کہ چھٹیاں منسوخ کرنے کا مقصد شہریوں کی سہولت کو یقینی بنانا ہے۔ شہری لائسنس سروسز کے لیے کسی بھی لائسنس دفتر تشریف لائیں۔ شہر کے 10 اہم مقامات پر لائسنس چیکنگ ناکے موبائل وینز میں تعینات کی گئی ہیں۔ شہریوں کو چلان کے بجائے لائسنس لرنر پرمٹ بنوانے پر آمادہ کیا جانے لگا۔ شہری لائسنس سروسز سے زیادہ استفادہ حاصل کرے۔ میرٹ اور عزت دارانہ طریقے سے لائسنس کی فراہمی اولین ترجیح ہے۔ نیوز اسٹوڈیو سے اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید اپڈیٹ سے باخبر رہنے کے لیے دیکھتے رہیے کوہ نور نیوز۔